नाज़रीन 61 हिजरी में एक जालिम बादशाह ने इस सदा को बुलंद किया कि कोई दीन नहीं, कोई रसूल नहीं, ना ही कोई वही आई थी। ताकत और दौलत के सामने पूरी दुनिया खामोश रही, किसी ने कुछ नहीं कहा। बस एक चक्की पीसने वाली माँ और एक फटे पुराने और टूटी हुई चप्पल पहनने वाले बाप, जिनका मर्तबा इस्लाम में सबसे बुलंद है, उनके बेटे हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम उठे और कहा, ए यजीद तू झूठा है, मेरा नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का रसूल है। कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है ताकि इंसान अपनी इस्लाह कर सके। यजीद ने कहा, तू मुझे नहीं जानता, मेरे पास तलवार है और दौलत है। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे पास सब्र है, शराफत है और सदाकत है। बस रात की तारीकी में इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम अपने नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे पे आते हैं। अल्लाह के महबूब ख्वाब में आते हैं और फरमाते हैं, ए मेरे नवासे, इसी दिन के लिए तुम्हारी परवरिश की थी, तुम्हें इस्लाम पर कुर्बान होना है, अपना सब कुछ दीन खुदा पे फिदा करना है, अपने खून से इस्लाम की सदाकत को बयान करना है, अपने सर को तन से जुदा करवा के नोके नेजा पे सवार करवा के कुरान की तिलावत को सुनाना है, ताकि रोजे महशर तक कोई यजीद ये न कह सके कि तुम्हारा नाना झूठा था। बस ये कहना था। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम अपनी बहनों बेटियों को लेकर मक्का से होकर करबला की तरफ रवाना हो गए। नाज़रीन, फौज यजीद ने चारों तरफ से मौला हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम को घेर लिया। 3 दिन से पानी बंद कर लिया। यजीद ने यह हुक्म भिजवाया कि नवासे रसूल अगर मेरी बैत न करें तो उसे कत्ल किया जाए। फौज यजीद जो चारों तरफ से अल्लाह के रसूल के खानदान को घेरे हुए थी, उन्होंने ये तय किया कि 9 मुहर्रम के दिन नवासे रसूल और उनके साथियों को कत्ल कर देंगे। मौला हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने हजरत अब्बास इब्न अली अलैहिस्सलाम से कहा, अब्बास जाओ यजीद की फौज के पास और उनसे कहो कि उनके नबी की बेटी का बेटा कहता है, हमें एक रात अल्लाह की इबादत करने के लिए दी जाए। हजरत अब्बास जैसे ही इमाम हुसैन का फरमान फौज यजीद को सुनाते हैं, वो हंसने लगते हैं और फिर ये फैसला किया गया कि अब जंग 9 मुहर्रम को नहीं बल्कि 10 मुहर्रम को होगी। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम शब आशूर अपने तमाम साथियों को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं, ऐ लोगो, ये जो फौज तुम देख रहे हो, ये सब मेरे खून के प्यासे हैं। कल मुझे कत्ल किया जाएगा, मेरी बहनों बेटियों को बेपर्दा करके बाजारों में फिराया जाएगा। ऐ लोगो, तुमने मदीना से लेकर यहाँ तक मेरा बहुत साथ दिया है, अब मैं हुज्जत तमाम करता हूँ, चले जाओ, अपने अपने शहर वापस चले जाओ, तुम्हारी जन्नत का जामिन मैं हूँ। लोग इधर उधर देखने लगे कि मौला ये क्या फरमा रहे हैं, आपको छोड़ के जाएं। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ लोगो, तुम सबको शहादत का मर्तबा अल्लाह के रसूल से मैं लेके दूंगा, चले जाओ। जब इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने सबके चेहरे को देखा तो आपने फरमाया, शायद तुम लोगों को आंखों की शर्म ने मारा है, अब्बास चराग बुझा दो। बस चराग का बुझना था। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम सर को झुका के बैठ गए। कुछ देर गुजरी, इमाम ने फरमाया, अब्बास चराग जलाओ। जैसे ही चराग जले, इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम देखते हैं एक एक मौला का चाहने वाला अपनी तलवार अपनी गर्दन पे रख के कहता है, ए नवासे रसूल, इन जालिमों के बीच में आपको तरहा छोड़ के जाएं। जब हम मर जाएंगे आपकी माँ को क्या मुंह दिखाएंगे? हमारी जानें, हमारे बच्चों की जानें आपके कदमों पे कुर्बान। मेरे मौला, अगर आप हुक्म करें, हम अभी के अभी अपने आप को कत्ल कर देते हैं। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे बाबा, देख जैसे मुझे साथी मिले हैं ऐसे आपको भी न मिले थे। ऐ मेरे भाई हसन, देख जैसे मुझे साथी मिले हैं ऐसे आपको भी न मिले थे। फिर आप फरमाते हैं, जाओ अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाओ, कल हमें अल्लाह के दीन पे कुर्बान होना है। नाज़रीन, बस रात ढलने लगी। 10 मुहर्रम का सूरज तलू हुआ, आज़ान अल अकबर आई, नमाज में हमला हुआ। एक एक मौला का चाहने वाला कुर्बान होता रहा। कभी हुर, कभी हबीब इब्न मज़ाहिर, कभी हजरत अब्बास, कभी शहजादा कासिम, कभी शहजादा अली अकबर, तो कभी मासूम अली असगर। बस जब कोई न रहा, इमाम हुसैन इब्न अली खयाम में आते हैं और कहते हैं, ऐ मेरी बहनों, ऐ मेरी बेटियों, अपने गरीब इमाम का आखिरी सलाम कबूल करो। नाज़रीन, वावेला की सदाएं आम हो गईं। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ज़ैनब, मेरे बाद तुम्हें कैद किया जाएगा। फिर आप एक खेमे में आते हैं जहाँ एक बीमार सोया हुआ होता है। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अली उठो, अपने बाबा का आखिरी सलाम कबूल करो। जब इमाम सज्जाद इमाम
زین العابدین علیہ السلام بستر بیماری سے اٹھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ان کا بابا خون میں رنگین ہے اور ان کا لباس اتنا سادہ اور پھٹا ہوا ہے۔ امام سجاد علیہ السلام فرماتے ہیں بھائی عباس، امام حسین ابن علی علیہ السلام فرماتے ہیں دریا کے کنارے سو رہے ہیں، پھر فرماتے ہیں علی اکبر کو برچھی لگی ہے۔ بس اتنے میں امام زین العابدین سہارے سے اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں میرے مولا مجھے اجازت دیجیے میں میدان میں جاؤں۔ امام حسین ابن علی علیہ السلام فرماتے ہیں سجاد تمہارا امتحان اتنا آسان نہیں بیٹا، ہمیں شہید ہونے دو، ہمارا امتحان یہاں ختم ہونے دو، پھر تمہارا امتحان شروع ہوگا۔ تمہیں اپنی بہنوں، بیٹیوں اور ماؤں کے ساتھ بازاروں میں قیدی بن کے جانا ہے، سجاد یزید کے دربار میں خطبہ سنانا ہے۔ امام سجاد زارو قطار رونے لگے اور نظریں اٹھا کے پوچھنے لگے اے میرے بابا، آپ نے اتنا پرانا لباس پہنا ہے، وجہ کیا ہے؟ امام حسین ابن علی علیہ السلام نے فرمایا سجاد مجھے پتہ ہے کہ یہ لوگ اتنے کم ظرف ہیں کہ میری شہادت کے بعد میرے جسم سے لباس اتار لیں گے، شاید مجھ غریب کا یہ پرانا لباس دیکھ کر ان کی غیرت جاگ جائے۔ بس الوداع کہتے ہیں اور میدان میں جاتے ہیں۔ امام حسین ابن علی علیہ السلام جیسے ہی میدان میں آئے سب سے پہلے کہا اے لوگو پہچانو میں تمہارے رسول کا بیٹا ہوں، میں وہ ہوں جس کو تمہارا رسول اپنے کندھوں پہ سوار کرتا تھا، میں وہ ہوں جس کو تمہارا رسول سینے پہ سلاتا تھا، میں وہ ہوں جس کے لیے تمہارا رسول کہتا تھا حسین و منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، میں وہ ہوں جب نماز کے دوران میں رسول اللہ کی پشت پر سوار ہوتا تھا تو تمہارا رسول میرے احترام کے لیے اپنے سجدے کو طول دے دیتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ رسول اللہ سجدے سے اٹھے اور مجھے تکلیف آ جائے۔ اے لوگو تم نے آج اس حسین کو رلایا ہے، اپنے ہاتھوں سے دنیا کے بدلے دوزخ کو لکھوایا ہے، بتاؤ میرا کیا گناہ ہے؟ بتاؤ کیا میں نے کسی انسان کا حق غصب کیا ہے؟ بتاؤ کہ میں نے کوئی نماز قضا کی ہے؟ بتاؤ میرا کیا جرم ہے؟ لوگ کہنے لگے کہ تمہیں اس لیے نہیں مار رہے کہ تمہارا کوئی قصور ہے، اس لیے مار رہے ہیں کہ تم علی کے بیٹے ہو۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں اے لوگو وہ علی جو اسلام کا محافظ تھا، اس کی اولاد کو بیابان میں قتل کر رہے ہو۔ بس اتنے میں شمر کہنے لگا کہ حسین کی باتیں نہ سنو، بس حملہ کر دو۔ امام حسین ابن علی علیہ السلام پہ کربلا میں حملہ ہو گیا۔ ناظرین تاریخ نے یہ تحریر کیا کہ زمین پہ آج سے پہلے ایسی جنگ کبھی نہ دیکھی تھی، ایک طرف ہزاروں کی فوج تھی، ایک طرف 3 دن کا بھوکا پیاسا حسین ابن علی تھا۔ روایات بتاتی ہیں کہ اکیلے امام حسین ابن علی علیہ السلام نے فوج اشکیا کو ایک حملے میں مقام نخیلہ تک دھکیل دیا۔ عمر ابن سعد کہتا ہے کہ ابھی تک خاموش کیوں ہو، جاؤ خیام کو آگ لگا دو۔ ناظرین فوج نے امام حسین ابن علی علیہ السلام پہ تیر چلانا شروع کر دیے اور وہاں خیام کو آگ لگنا شروع ہو گئی۔ امام حسین علیہ السلام کبھی فوج کی طرف جاتے ہیں اور کبھی خیام کی طرف جاتے ہیں۔ عمر ابن سعد کہتا ہے کہ جس کے پاس جو چیز ہے وہ پھینک کے مارے، کسی نے نیزہ مارا، کسی نے تلوار ماری، کوئی تیر مارتا رہا، کوئی پتھر مارتا رہا، جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ نہ تھا وہ کربلا کی مٹی اٹھا کے حسین کی طرف پھینکتا رہا۔ امام حسین ابن علی علیہ السلام نے پڑھا رضن بقضائہ و تسلیما لامرہ اور ذوالفقار کو نیام میں رکھ دیا۔ امام حسین علیہ السلام گھوڑے کی زین سے زمین کی طرف آئے۔ ناظرین امام حسین ابن علی علیہ السلام کے جسم پہ اتنے تیر تھے کہ رسول اللہ کا نواسہ نہ زین پہ تھا نہ زمین پہ تھا۔ حسین اللہ کا ذکر کرتے رہے، نواسہ رسول کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اس امید کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔